I don't think you need any break अभी. नो We ब्रेक. should go to नहीं the सर, हैं नहीं जी. नहीं सर. 20 मिनट. ओके. तो हमने इसम देखा कि उसका हमने स्टेटस देखना है. स्टेटस में हमें पता चल गया कि वो 3 हालत में होता है, रफा, नसब और जर. रफा पे पेश होता है, नसब हालत में हो तो उस पे जबर होता है, और जर हालत में उस पे जेर होता है. हर एक का मतलब ही मुख्तलिफ है. रफा जीरो है, नसब उससे रिलेटेड है, जर के आगे का लगा. तो जेंडर अब हमने देखना है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है, नंबर बाद में देखेंगे, कॉमन. अच्छा, अब ये आ गया मुस्लिम. हमने पढ़ा था मुस्लिमुन, ये है मुस्लिमतुन. आबिदतुन इबादत गुजार, सिजदा करने वाली. साजिदतुन नेक खातून. सालिहतुन सादिकतुन. देखिए हमने 15-20 अल्फाज कहे थे, लेकिन 15 अल्फाज आपको आज 25-30 अल्फाज आपको वैसे ही आते हैं. अच्छा, अब देखना है आपने कि ये लफ्ज़ बाप के मायने वालिदुन और वालिदतुन माँ बन गया. खालुन से ये मामू है, खालतुन खाला बन गया. अम्मा तुन जो है, अम्मा तन जो है चचा है, अम्मा तुन फुप्पी है. फासिकुन गुनाहगार है, फासिकतुन गुनाहगार औरत है. हुस्नुन हसनुन नेक है, हसनतुन नेक औरत है. तो अब देखिए कि ये जेंडर जो चेंज हो रहा है मेल से फीमेल में, इसमें हुआ क्या है. वालिद जो प्रिंसिपल तब्दीली है वो क्या है, उस पे गौर ता करके मैं पूछता तुन हूँ. ता है ना, आप ता आ मान गया. लीजिए मैं किसी एक से पूछता हूँ कि आप बताएं आपको क्या नजर आ रहा है. देखिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप खुद ऑब्जर्व करें कि तब्दीली क्या हुई है. गोल ता और डबल पे जबर पे डबल पेश आ गया है. जी मामा, किस पे पेश हुआ, क्या हुआ है. गोल गोल ता और जबर पेश. गोल ता और जबर पेश. डबल पेश. गोल ता के ऊपर पेश, 2 पेश आ गए हैं, और उसके अलावा क्या हुआ है. सर आखिरी और हरफ पे और जो जर है ना तब्दीली जर जर जो है नसब तब्दीली आके गोलता आ गई है, और उसके ऊपर जो है ना जर जो है ये हरकत आ गई ये है. हरकत जो है ये ना आखिरी हरफ पे आ गई है मोनस में. मोनस पे तो वो पेश आ गई है ता के ऊपर जो है ना डबल. और क्या तो तब्दीली सर हुई है. ये जैसे अब मुज़क्कर है ना वालिदुन, हाँ हाँ. तो वालिदुन को दुन डबल पेश हटा के ना एक पेश करके ना वालिद उसको सिंगल करके वालिदातुन गोलता वालिदतुन हो गया, लगा के जबर ना. लग गया है. देखिए उसमें क्या डबल हुआ है कि ये देखिए कबीहुन से कबीहतुन बन गया, कबीरुन से कबीरतुन बन गया. इन सब पे देखें कि हुआ क्या है कि लास्ट अल्फाबेट जो था कबीहुन का, हे से, उस पे 2 पेश से जबर लग गया. 2 पेश चेंज, कबी हा बन गया, कबीहुन से कबी हा बन गया. और ता पे और 2 पेश लग गए. कभी हुन से कभी हतुन बन गया, कबीरुन से कबीरतुन बन गया, सगीरुन से सगीरतुन बन गया. ठीक है. तो ये हर जगह सिर्फ इतना हुआ है कि आखिरी जो लफ्ज था उसके ऊपर 2 पेश थे, उस पे जबर लग गया और आगे तुन का इजाफा हो गया. क्या इसमें कोई कंफ्यूजन है, क्या इसमें कोई नहीं प्रॉब्लम है. सर इसका मतलब ये है कि जब भी गोल ता और रफा के साथ आएगी, हाँ हाँ. तो वो उससे पहले जो हर्फ होगा उस पे लाजमी नसब होगा, कभी जर नहीं हो सकता. नहीं नहीं, देखिए जैसे ये नसब जब वालिदतुन रहा ही होगा, नहीं, ये नसब वालिदतुन और तो जर नहीं हो रहा सकता. ही नहीं, क्योंकि नसब और जर आखिरी लफ्ज पे होता है, आखिरी हर्फ पे होता ओके. है. ये सर अलामत है, ये हरकत है. सर ये चेंज तब होगा जब ये हम इसको काके की ऑफ या उसकी फॉर्म में यूज करेंगे. हाँ, वो बात की बात है ना. लेकिन अभी हमने ये देखना है कि किसी लफ्ज को पहचानने के लिए कि भाई ये मुज़क्कर है. आप एक चीज समझ लें कि हमने हर इसम को मुज़क्कर समझना है, अनलेस प्रूवन अदरवाइज. तो उसमें जो पहली चीज है कि अगर उस पे तुन लगा हुआ है, जैसे इन सब पे लगा हुआ है, तो इसका मतलब है ये मोन्नस है. मुज़क्कर. ये मोन्नस है. वालिदतुन लग गया, वालिदतुन वालिद. की मोन बजाय, ठीक है ना. तो ये मोन्नस है. तो तुन जो है, इस ये आइडेंटिटी है कि ये लफ्ज जो है मोन्नस है, क्योंकि इसकी अरबी में बहुत आगे एप्लीकेशन है. हर जगह आपने देखना है कि ये मुजक्कर है या मोन्नस है. लफ्ज ही चेंज हो जाएगा, उसकी सारी बातें चेंज हो जाएंगी. तो डबल पेश की जगह पे जबर लग गया और आगे तुन का इजाफा हो गया. ये प्रिंसिपल तब्दीली है. अब इसको हमने खुद करना पड़ेगा, देखा जाएगा, एक्सरसाइज करेंगे तो समझ में आएगी फर्दर. तो अब बताइए, शदीदुन सर से. इसमें
شدیدتن سر شدیدۃ ایک سوال شدیدتن شدیدتن بن جائے گا. زاہدن سے کیا بننا چاہیے؟ زائدۃ زاہدتن بننا چاہیے. فاسقن سے کیا بننا چاہیے؟ جی فاسق. عدنان آپ کچھ کہہ رہے فاسقاتن. ہیں. جی عدنان بولیے. سر یہ سوال تھا کہ جیسے آپ نے کہا نا کہ صرف آخری حرف کے جو حرکات ہیں ان کو ہم رفع نصب اور جر کہیں گے، اور اس سے پہلے جو حروف آ رہے ہیں ان پہ اگر زیر زبر پیش ہے تو اس کے لیے ہم زیر زبر پیش وہ ہی استعمال لفظ کریں گے لفظ وہ لفظ کے لیے اس کے معنی الگ ہے، ان کے معنی الگ ہے ان کا. یعنی کہ لیکن جب رفع ہم یہ میں نے کہا نا جو آراب ہیں، جو رفع نصب اور جر ہیں، سر وہ آخری حرف کے آخری زبر بھی زیر زبر پیش رفع نصب اسم جر. کے. اسم کے دیکھیے، اسم کے یہ بھی بات سمجھ، ہم اب اس کو پڑھ رہے ہیں ابھی صرف. کیا سمجھ آئی بات کہ نہیں؟ کلیئرٹی ہے؟ جی میں اس کلیئر. کو ریپیٹ کر دوں کہ جو جی جو جی اسم ہوگا اس کا جو آخری حرف ہوگا اس پہ ہم دیکھیں کیا حرکات ہیں، اور اس بالکل کے اکارڈنگ ہم اس کو ایگزیکٹلی رفع نصب یا جر کہیں گے. بالکل اس سے پیچھے اس پورے لفظ میں جو بھی حروف آئے ہیں ان کو نہیں دیکھیں ان کو گے. نہیں دیکھنا ہم. ٹھیک ہے. تو اب بتائیے اور اگر فاسقن سے لیکن کیا؟ ان پہ حرکات تو ہیں نا، ان ہاں پہ ہاں جو حرکات اسم رہیں میں گی، جو وہ تو آخر لفظ کی حرکات بہت لیکن وہ جو امپورٹنٹ ہے، حرکات ہیں آپ وہ دیکھیں گے ان بعد میں. حرکات کو ہم جب کیا مطلب میں زبر کو ہمیشہ رفع کہہ سکتا ہوں، نہیں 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 سوری نہیں زبر کو میں ہمیشہ نصب کہہ نہیں سکتا نہیں ہوں. نہیں نہیں نصب نہیں کہہ سکتے. وہ صرف آخر، اچھا وہ بھی اسم میں کہیں گے، بتایا نا میں نے، اسم کے آخری ٹھیک ہے، حرف پہ کہیں گے. یہ سمجھ لیں، بہت اچھا صحیح ہے سوال ہے کلیئر سر، کلیئر، یہ. تھینک شوڈ یو. بی کلیئر. جی تو فاسقن سے کیا بنا؟ فاسقتن. رحیمن سے کیا بنا؟ رحیماتن. زعیم سے کیا بنا؟ زعیمتن. زعیمۃ، سے کیا بنا؟ کریمتن. کریمۃ، عابدن سے کیا بنا؟ عابدتن. عابداتن. نصیرن سے کیا بنا؟ نصیراتن. تو دیکھیے، اچھا اب یہ تو ہمیں پتا ہے کہ یہ فیمیل. کچھ نام ہیں جو ہیں ہی میل کے، وہ ایکسیپشن ہے. طلحہ، عبیدہ، ہمیں پتا ہے یہ میل کے نام رکھے ہوتے ہیں. ایکسیپشن ہر جگہ ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں زبان نطق ہے، منطق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس میں ہر چیز منطق کے حساب سے نہیں ہے، کچھ ویریشنز ہیں، وہ ہمیں پتہ ہونی چاہیے. لیکن ان جنرل جب آپ لفظ کے آخر میں تن دیکھیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مونس ہے. وہ کچھ ریئل فیمینین بھی ہیں کہ جیسے ان میں ضروری نہیں ہے کہ وہ آگے تن ہو، جیسے ماں ہے امن، یا امراتن، اس میں تو لگا ہوا ہے یہ عورت کے لیے، بیوی کے لیے ہے، یا عورت کے لیے ہے. اختو یہ بہن سسٹر کے کے لیے. لیے ہے. تو لیکن یہ خالتن ظاہر میٹرنل آنٹ کے لیے، خالہ کے لیے، امتن پھپھی کے لیے ہے. لیکن کچھ نام ہیں حسنہ، عائشہ، یہ ہوتے ہی خواتین کے ہیں، مرد کے نہیں دیکھتے ہم. تو یہ ریئل فیمینائن کہلاتے ہیں کہ یہ سارے وہ جس پہ آپ تم دیکھیں گے وہ فیمینین ہوگا، اور یہ جو ریئل فیمینائن. تو پہلی بات کہ وہ لفظ مونس ہوگا اگر اس میں آخر میں تن ہو، یا تن ہو، یا تن ہو، تے ہونا چاہیے. یہ بات پہلی چیز ہم نے یہ سیکھی اس پوری بات میں، کہ کوئی سا بھی لفظ جس کے آخر میں یہ تے نظر آئے تو اس بات کے واضح چانسز ہیں کہ وہ مونس کے لیے، سوائے آپ نے جو دیکھا طلحہ یا عبیدہ کے. کلیئرٹی ہے؟ سمجھ آ رہی ہے بات؟ اینی کنفیوژن؟ سر اس میں جو آپ نے ٹرم یوز کی نا ریئل فیمنن ورڈز کی، وہ اس اس کے لیے اندر جیسے آپ نے ابھی آگے، خالاتن بھی شو کیا وہی ہے میں کہہ ایز رہا این ہوں نا، وہ ایگزامپل. آگے آئے گا ابھی ریئل فیمینائن کا مطلب اچھا ٹھیک ہے سر، کہ باقی وہ ٹھیک ہے. فیمیل ہوتی ہے اور کچھ باقی نہیں، فیمیل نہیں ہوتے. اچھا اچھا اب ادھر دیکھیے کہ یہ لفظ ہے پیلا، اسفرو اور صفراؤ، یہ پیلی ہے، یہ مونس ہے. اسفرو کا مطلب ہے پیلا، صفراؤ کا مطلب ہے پیلی، اخضرو کا مطلب ہے سبز، مذکر ہے، خضراؤ کا مطلب ہے سبز، مونس ہے. احمرو، حمراؤ، ارزقو، زرقاؤ، ٹھیک ہے. اسی طرح اسودو، اخضرو، ابیدو، بداؤ، یہ کالا ہے، یہ سفید ہے. تو اب اس میں دیکھیے کہ کیا پرنسپل، پھر اگین میں پھر پوچھوں گا کہ آپ سوچیں کہ اس میں تبدیلی کیا ہو رہی ہے میل اور فیمیل میں. جو الف ختم واضح ہو. تبدیلیاں ہیں اسے آپ خود آبزرو کریں تو سب زیادہ بہتر ہے. الف پہلے والا ختم. سر اس الف پہ پہلے نا والا ختم الف ہو گیا، اینڈ میں آ گیا. حمزہ ختم پہلے ہو گیا، حمزہ ختم ہو سر گیا. ایک اس پہ مد آ گئی ہے اور اس کے آخر میں حمزہ آ گیا.
जी हाँ, तो पहला ये खत्म हो गया। हमजा का इजाफा हो गया 2 दफा कहने हाँ, आ कहने ओ से। आगे बढ़ गया, तो प्रिंसिपल क्या है कि ये हमजा इज रिमूव, और लास्ट पेश जो था असफरो उस पे लग गया जबर, जबर। ठीक है। और क्या ऐड हो गया, आ ओ ऐड हो गया, हमजा एडिशन। हट गया, हाँ। ठीक है। जो लास्ट पेश था रू जिस पे असफरो था, हमजा हट गया, सफरा ये पेश की जगह जबर लग गया, और आखिर में आ ओ का इजाफा हो गया। ओ, हर जगह यही हुआ है। जरको, हर एक में। जी, सौदा। देखिए गौर करें, गौर खुद आपने करना है, देखिए सीखना आपने, आपके दिमाग जी में कब सर। तक बनेगा कि हुआ क्या है कि पहला लफ्ज में जो हमजा था वो हट गया। यहाँ पे मैं आपको एक, अभी आखिर में एक निहायत अहम बात आपने सीखनी है कि हमजा और अलिफ में क्या फ़र्क है। अभी छोड़ दीजिए, हमजा और अलिफ में बड़ा फ़र्क है। तो जी। हमजा है, तो हमजा पे ये जो है इज रिमूव, और उसमें जो लास्ट पेश था रे के ऊपर वो रिप्लेस हो गया जबर से, और आ ओ का इजाफा हो गया। हर लफ्ज में देख ले यही हुआ। अरजकों से जरकाओ बन गया, असवदों से सौदाओ बन गया, अख्तरों से खदराओ बन गया, अब यदों से बेदाओ बन गया। बैदो। ये रंगों के नाम है, हमने रंगों के नाम सीख लिए इस बहाने। जी, ठीक है, आगे चलें। ये बहुत मजे का है। मजे का ठीक है। ये बहुत मजे का है। अच्छा, तो अब देखें, अब दो बातें आपको पता चल गई कि वो लफ्ज फेमिनाइन होगा या मोनस होगा जिसपे ते लगा हुआ है, और दूसरा आखिरी जिसमें आओ लगा हुआ है। वो अल्फाज ठीक। जिसके आखिर में ते है और आखिर में आओ है, तो इसका मतलब है कि ये जो है लफ्ज, ये मोनस, मोनस की पहचान है ये। अच्छा, तीसरी क्या पहचान है, तो ये चांसेस यही है कि वो वर्ड फेमिनाइन है। मैंने कहा ना, अनलेस प्रूवन अदरवाइज, वो आपने हर लफ्ज को समझना है कि ये मुजक्कर है, लेकिन अगर आपको ये निशानियां मिले कि इस पे आखिर में ते लगा हुआ है, इसमें आओ लगा हुआ है, तो ये जो है फीमेल, ये मोनस है। अच्छा, तीसरी क्या चीज है, आखिर में ये है हुस्ना, बुशरा, कुबरा, जितने भी ये अल्फाज हैं, इस्वा। हुस्ना जिनमें अक्सा। आखिर में ये होगा, ठीक है ना, हफ्सा, ये जुमला, ये क्या है, आखिर में अगर ये है तो अगेन चांसेस ऐसे ही यही है कि वो मुन्नस है, सिवाय किसके, याया, मूसा, ईसा के। कुछ वेरिएशन रहेगी। ये मेल, ये पक्के मेल के नाम है, जैसे वहां तलहा के, उबैदा के नाम थे, तो जहां पे ये होगा आखिर में, तो वो भी फीमेल होगा। तो अब क्या हो गया, तीन काइंड्स कौन कौन से हो गए, एक पे पहले पे हो गया ते लगा हुआ, ढोलका। दूसरे पे आओ, और तीसरे आउ। पे ये, और आखिर में ये, या। आखिर में ये। क्या बात समझ आ रही है, क्लैरिटी है, जी सर। क्लैरिटी जी है। सर, समझ। अच्छा, तो तमाम अल्फाज जिनके आखिर में ते और ये आओ होगा, ये होगा, तो वो मोनस होंगे और रियल फेमिनाइन होंगे। कुछ चीजें हैं, ये चांसेस यही है कि ये वर्ड फेमिनाइन है। अब फेक फेमिनाइन जी, ये रियल फेमिनाइन है। अब अरबी में एक अजीब व गरीब बात है, बड़ी अजीब बात है, बड़ी मतलब अजीब व गरीब चीज है, कि कुछ अल्फाज हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिन्हें हम सब ठीक है। मुजक्कर समझते हैं बाकी हर जगह, लेकिन वो उसे मुजक्कर भी कहते हैं, लेकिन उसे गर्दानते यही है कि ये फीमेल, मोनस है। अजीब बात है, दे आर कॉल्ड फेक फेमिनाइन। और उसको आपको समझने के लिए ये कहानी, मतलब वो उनको याद रखने के लिए कोई 15-16 अल्फाज है जो कि बिल्कुल भी ना उन पे ते है, ना उनमें आओ है, ना उनमें ये है, लेकिन फिर भी वो जब आप पढ़ेंगे तो वो उनको वो फीमेल की तरह ट्रीट करेंगे। और भी हैं अल्फाज, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग, अभी हमारे बहुत ही इब्तिदा में हैं हम,
تو ہمیں یہ 4 قسم کے کہ 3 جس سے تو ہم نے پڑھ لیے کہ جس پہ تے ہے، جس پہ آؤ ہے، جس میں آخر میں یہ ہے، اور کچھ یہ کہانی کی صورت میں ہے کہ دیکھ لیں کہ ایک صرف عربی، یہ اس لیے مونس ہے کہ عربی اسے مونس کہتے ہیں کہ ڈیورنگ اے وار ہم جنگ کو تو میل کہتے ہیں سارے کیسے، ڈیورنگ اے وار a soldier was daydreaming looking at a najam، اس پہ اسٹار ایٹ اے ان دی اسکائی، اس کا نجم بھی اور سما بھی، آسمان بھی اور ستارے بھی، ہم انہیں میل کہتے ہیں۔ تو یہ جو ہیں ڈیورنگ اے حرب، اس طرح یاد رہیں گے آپ کے سولجر واز ڈے ڈریمنگ لوکنگ ایٹ نجم ان دی سما، آسمان میں وہ ستارے دیکھ رہا ہے، انٹل دی شمس کیم اپ، صبح تک جب تک سورج نمودار ہو۔ تو یہ 4 الفاظ حرب، نجم، سما، شمس آ گئے آپ کے سامنے۔ یہ آگے دیکھ، اب تھوڑی سی ایکسرسائز کو آپ کو پھر سے ایکسرسائز کرائیں گے، ایسے یاد نہیں ہو جائیں گے، یہ یاد کرنے کی کوشش ہے۔ تو وہ رات کو خواب دیکھ رہا تھا، اس نے سورج رات کو آسمان پہ ستارے دیکھے، اور صبح وہ اٹھ کے اس نے آسمان پہ سورج دیکھا، تو پتہ چلا کہ وہ صرف اکیلا نفس رہ گیا ہے، اکیلا انسان رہ گیا ہے، اور ہی سراؤنڈڈ بائی نار، آگ سے وہ گھرا ہوا ہے۔ تو اس نے کیا کیا، سو ہی یوزڈ اے دلو فل آف واٹر، ایک بکٹ لی اس نے، بالٹی، اور بالٹی سے اس نے راستہ بنایا، میک اے سبیل آل دا وے، اس نے یہاں پہ راستہ بنا کے، ٹو سیفر ارتھ، راستہ بنا کے زمین پر آیا۔ السلام علیکم۔ جی، تو in the hot blowing ری he was desperately looking for a bear، یعنی کنواں، to draw water from۔ اس کو in his search، اس کو کنویں کی تلاش تھی، کیونکہ بہت گرم ہوا چل رہی تھی، اس نے راستہ بنایا تھا آگ میں، اور زمین پہ پہنچا، اور اس گرم ہوا میں وہ جو ہے نا کنویں کی تلاش میں تھا، تو اسے ایک گھر خالی نظر آیا، ایمپٹی دار، گھر بھی ہم میل سمجھتے ہیں۔ inside which he finds a cask، ایک پیالہ اسے نظر آیا جس میں full of شراب اور خمر۔ he is tempted despite his fear of جہنم، اب جہنم جو ہے، ہم تو جہنم کہتے، جہنم میں گیا، تو جہنم میں he was having fear of جہنم، تو اس نے اپنی ٹیمپٹیشن کو روکا، اور اس نے ڈنڈے سے، عصا سے اس کو توڑ دیا۔ یہ کہانی ہے، اس میں یہ 15-16 الفاظ ہیں۔ یہ سارے الفاظ حالانکہ ہماری زبان میں یا کسی اور زبان میں میل سب کی طور پہ ٹریٹ کیے جائیں گے، لیکن عربی اسے فیمیل کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں۔ اور بھی الفاظ ہیں، وہ بعد میں ہمیں، کیونکہ کمپلیکیشنز بڑھ جائیں گے، پھر آپ کو یاد نہیں رہے گا۔ تو پہلا لفظ کیا ہو گیا، اس کو دیکھ کے بتائیے۔ حرب، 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 پہلا حرب، لفظ ہو گیا حرب، حرب، جنگ اور وار۔ دوسرا لفظ کیا ہو گیا، نجم، سما، نجم، نجم، سما، ٹھیک ہے، دونوں سما، ہو گئے، سما، سما بھی ہو گیا، نجم بھی ہو گیا، نجم، ٹھیک ہے۔ سٹارز ان دی اسکائی، تیسرا لفظ شمس، تمام، سما، نجم، سما اور شمس، شمس، سورج، شمس، شمس، سورج، سورج، سورج۔ یہ کیا لفظ ہو گیا، نفس، نفس، نف، انسان، نفس، ذی روح، ٹھیک ہے، پرسن۔ یہ کیا ہو گیا، نار، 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 فائر، نار، آگ۔ یہ کیا ہو گیا، دلو، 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 بالٹی، بکٹ۔ گلو، یہاں 2 لفظ، یہ راستہ کو کیا کہا، ابھی آپ نے کچھ سبیل، دیر پہلے پڑھا تھا، سبیل، سبیل، تیر، اور زمین، سبیل، ارض، ارض، راستہ، پاتھ، لینڈ، ٹھیک ہے۔ یہ ونڈ، گرم، ریح، ری، ریح، ریا خارج ہو گیا، ری، ہوا، ونڈ۔ اچھا، یہ تھوڑا سا مشکل پر، ہے، کنویں کو بیئر، بیر، بیئر، بیر، ٹھیک ہے، بیر، کنواں، اور یہ دار، دار، حق، گھر، دار السلام، سلامتی کا گھر، ہاؤس، مکان۔ بیر، کاس، کاس اور خمر، خمر، کاس، خمر، اچھا، شراب کا خمر، پیالہ، اور یہ آگ میں جہنم،
जहन्नम, नार, जहन्नम, जहन्नुम, जहन्नुम और हेल, और ये डंडा या असा, असा, ठीक है ना, इससे ये सारे अल्फाज क्या हैं, ये मोनस। फीमेल गर्दानते हैं। क्यों गर्दानते हैं हमें नहीं पता। अहले तो जुबान की मर्जी है। जी, हाँ मर्जी है, अहले अरब की मर्जी है। तो अब बताइए लैलतन क्या हुआ, ये मेल या फीमेल हुआ? फीमेल। फीमेल। आयात तो, फीमेल, अल किताबो, मेल, मेल। अल हिजारतो, फीमेल, female, सुगरा, मुअन्नस। फीमेल, अरीसुन, मुज़क्कर। मेल, जन्नतुन, मुअन्नस। फीमेल, जहन्नमुन। मुअन्नस। क्यों? अभी आपने पढ़ा जहन्नम मुन्नस है, मुअन्नस है, अभी हाँ। पढ़ा आपने कि जहन्नम मुन्नस है, इसकी एप्लीकेशन है। तबीलतुन, फीमेल, मुअन्नस, जी, शदीदुन, मेल, मुज़क्कर। मेल, सूकुन, मेल, मेल, ठीक है। तो ये अब सारी आपने देखिए, इन सबको देखना है अपने पास, आपने इनके मायने, ये आपको प्रेजेंटेशन जैसे कल की सर, दूसरे में मिल जाएंगी। जी जी सर क्वेश्चन, जी जी। आपने शायद मेरे सुनने में गलती हुई है, आपने अभी इतनी सारी स्टोरी सुनाई और इतनी सारी चीजें के नाम बताई, लेकिन आपने कहा कि ये मुजक्कर है ना, क्या चीज तो मुझे ये है? तो मुजक्कर आपने ऐसे बोला, किस तो चीज को कहा? बहुत सारी चीजें हैं, जैसे असा हो गया, हाँ वो सब अपनी कासुन, जबान फिर में, अपनी आपने जबान में। नारुन, सर एग्जैक्टली। नारुन समा, जी। शमसुन, हम्म। ये फिर मुजक्कर है? ये मोनस है ना, हम देखिए ना, इनके आगे ना तो ते है, ना आओ है, ना ये है, लेकिन ये इन्हें अरबी जो है ना, अब जहन्नुम है या नफस है, हम्म, मतलब ये एक नफस जा रहा था, हम कहेंगे ना, हम जा रही तो नहीं कहेंगे, या असा को नहीं नहीं, कहेंगे तो अरबी जी। जुबान में ये फिर मोनस ही होंगे ना? जी जी जी, जहन, बिल्कुल, अर्दा अरबी हा, जुबान में देखिए ना, मैं अर्दा पूछ रहा, हा, हम तो सर अरबी हा लर्न जो है कर ना रहे हैं ना। फीमेल के लिए, यही बात कर रहे हैं कि ये अजीब, ये जी, फेक फेमिनाइन है, कि इन्हें अरबी मोनस गर्दानते, बात ये है। अच्छा, जी जी ठीक है। जी, अच्छा, तो थैंक ये यू। सबका आपने देख लेना है कि इसमें कैसे बनते हैं। तो इसकी अब आपने एक्सरसाइज करनी है कि ये देखें, मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन था, सादिकुन से क्या बनेगा? सादिकुन। सादे का तुन, और यहाँ पे इसका मंसूब सादे क्या का होगा? तन, सादिकतन। सादे का तिन, हाँ, यहाँ पे आलिम का क्या होगा? आलिमतुन, आलिमतुन आलिमतन, आलिमतिन, और मुमिनत। आलिमतिन। मोमिनुन, मुमिनतुन। मोमिनतुन, तन। मोमिनतन, मोमिनतिन, मुदर्रिसुन, मुदर्रसतुन। मुदर्रिसतुन, ये मुदर्रे है, मुदर्रिसतुन, मुदर्रिसतुन, मुदर्रिस, मुदर्रिसतन, हाँ, मुदर्रिसतिन, मुदर्रिसतिन। काफिरुन से काफिरतुन। काफिरतुन, काफिरतिन। काफिरतुन, मनसब में क्या होगा? काफिरतिन, काफिरतिन, काफिरतन। और जर में काफिरतिन, हाँ, काजिबुन से काजिबतुन, काजिबतुन, तुन, काजिबतन, काज़िबतिन काजिबतिन, मुशरिकुन से मुशरिकतुन, मुशरिकतन, मुशरिकतुन, मुशरिकतिन, तालिबुन, मुशरिकतुन, तिन, मुशरिकतुन, तालिबतुन, तालिबतन, तालिबतिन, तबीबुन, तबीबतुन, तबीबत तबीबतन, तबीबतिन। वेरी गुड, वंडरफुल। अब देखिए, ये मैंने आखिरी स्लाइड है, अलिफ और हमजा का फर्क। कि अलिफ में, अरबी ज़बान में ये जो अलिफ और हमजा है, वो ये है कि अलिफ पर जेर ज़बर पेश कुछ नहीं होता, जब खाली होता है ना तो वो अलिफ कहलाता है। जैसे आपने मुस्लिमन में देखा था, आपने पॉइंट आउट किया था ना, तो वहाँ पे अलिफ पे खाली था। तो कई जगह पे आपको खाली, काला में आपको उसमें कुछ नहीं मिलेगा, खाली होगा वो, तो वो अलिफ होगा। लेकिन जब उस पे जेर ज़बर पेश होगा तो वो हमजा कहलाएगा। इतनी बात है ठीक। कि अगर खाली होगा, जिस पे कोई अलामत नहीं होगी, तो आप उसे अलिफ कहेंगे और उसकी जबान, उसकी आवाज़ आ की होगी। लेकिन अगर उस पे जेर ज़बर पेश है तो आप उसे हमजा कहेंगे। ठीक है। तो तो बगैर किसी हरकत के अलिफ जो है उसकी कोई काला में आवाज होगी कि नहीं, वो साइलेंट होगा? हमेशा जबर की आवाज होगी, उसकी जबर की, काला,
देखिए अलिफ सही। पे कोई जज्म भी नहीं है, कोई हरकत नहीं है, लेकिन अकला में ठीक। अलिफ पर जबर है, तो यहाँ पे ये हमजा है। ठीक। ठीक है। अच्छा, और कुछ अल्फाजों हम पे खाली हमजा लिखा होता है, तो हाँ, वो भी वो यही होता है, हमजा यही चीज होती है, अलिफ पे हम जबर है। अच्छा, और सर खाली ये अगर हमजा हो तो वो अलिफ कहलाएगा, जी। हमजा सर अगर। प्रोनाउंसिएशन में इज इट राइट? जैसे मैं अगर कहूँ मोमिना तुन, अच्छा हम्म। अब मैंने इसे जमा बना दिया, अलिफ डाल दिया ना, नून अलिफ ना, मोमिना तुन, उसमें वो अभी थोड़ा हमने लंबा किया कर नहीं है, देंगे। देखिए अभी हमने किया नहीं है जमा और नहीं नहीं नहीं, मैं तो आवाज की हरकत को कह रही हूँ, मैं तो तो वही कह रहा जमा हूं ना, नहीं अभी कर हमने रही हूँ। किया नहीं, आगे नहीं बढ़ना हमने, नहीं नहीं आगे नहीं आगे नहीं, जाना। ठीक है सर, उस वक्त कर बाकी लेंगे, सब ठीक है। कंफ्यूज हो जाएंगे आपकी नहीं बात नहीं से। नहीं, उस वक्त कर लेंगे, मैं तो तो आवाज की देखिए आवाज अभी प्रोनाउंस कर रही हूँ अभी ना। 5 मिनट है, अभी मतलब 10-15 मिनट है, मैं दोबारा से आज का सबक पूरा दोबारा से दोहराता हूँ। ठीक है सर। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, जो आज का सबक है वो सिर्फ इतना है कि हमने ये सीखा है, कल का सबक तो दोहरा दिया था हमने, आज जो है वो जर को और मोनस को समझने की कोशिश की है कि क्या है। जर जो है सिर्फ ये है कि उस लफ्ज के नीचे अगर जेर हो तो उसे हम जर कहते हैं, और या दो जेर हो या एक जेर हो उसे जर कहते हैं। और दूसरा हमने मोनस को समझना है कि मोनस कब होता है वो लफ्ज। तो जर पे या जेर का मतलब ये है कि उसके पीछे, अंग्रेजी में उस लफ्ज के पीछे ऑफ है और उर्दू में उसके आगे का लगा हुआ है। खालिद का कलम, अल्लाह का घर, अल्लाह का रसूल, ये कलम व खालिदी, बैतुल्लाही, रसूलुल्लाही। फिर हमने इसकी पूरी नाकतुल्लाही, अब्दुल्लाही, किताबुल्लाही, रूहुल्लाही, अब्दुर रब्बेही, असहाबुल जन्नती, अहलिल किताबी, यौमुल क़यामत, सबील रशादी, दार सलामी, ये सारे क्या है, अब्दे ही, ये इनके आगे का के की लगा हुआ है। तो फिर ये इसके बाद ये कुछ स्लाइड में मसला है, ये आगे नहीं बढ़ती, अटक जाती है जी। तो सबीलिल्लाही, दीनिल्लाही, हुदूदुल्लाही, सब ये आपको पता है मायने क्या हैं इनके। इबादुर रहमानी, अल्लाह के रहमान के बंदे। कुछ जगहों पे छुपा हुआ का के की होता है, जैसे माई है, माई बुक, मुझ, बुक ऑफ माइंड, या मेरा, या मेरी किताब, या मुझ की किताब। तो ये हमें गौर करना पड़ता है कि इधर ये लफ्ज जो है इस ये जर क्यों है, क्योंकि उसके छुपा हुआ काफ के की हमारी जबान में है उसका। तो माई, योर्स, हिज, हर, दियर, ये वो अल्फाज है, मेरी, तेरी, उसकी, उनकी, अपनी, कि ये सारे के सारे इनमें छुपा हुआ का के की है। तो फिर हमने इसकी एक्सरसाइज की थी कि ये पेन ब्रोक, ये रफा है, यहाँ पे नसब है पेन पे, यहाँ पे जो है ना फिर रफा बन गया, यहाँ पे नसब हो गया, और यहाँ पे जर हो गया, क्योंकि ये इरेजर्स ऑफ पेन हो गया। फिर ये स्टूडेंट्स यहाँ पे स्टडीड, ये रफा हालत में हो गए, ये नसब हालत में हो गए, ये जर हालत में हो गए, बुक ऑफ द स्टूडेंट, ये स्टूडेंट्स पास्ट, ये भी आपका रफा हो गया, और ये फिर जर हो गया, टू ग्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स। यहाँ पे फिर रफा है, ये नसब है, ये रफा है, ये जर है, ये भी जर है। यहाँ पे रफा है, जहन को अपने चलाएं, कोई आपको कंफ्यूजन हो तो फौरन रुक जाए, मुझे रोक दें। ठीक है, ये नसब है, ये रफा है, यहाँ पे नसब है, और यहाँ पे जर है। तो इनको हम मरफू, मंसूब और मजरूर कहते हैं, जिसका मतलब है पोजेसिव है, उसके आगे का के की लगा हुआ। ये हमने जेर जबर पेश को समझ लिया, और हालत को भी समझ लिया कि पेश वाला रफा है, जबर वाला नसब है, और जेर वाला जर है। रफा का मतलब वो मेजर हीरो है, नसब उससे डुअर रिलेटेड है, और जर उसके आगे का लगा हुआ है, उर्दू में ये की लगा हुआ है, और अंग्रेजी में उससे पहले ऑफ। तो दूसरी चीज ये है कि हमने ये देखना है कि ये जेंडर क्या है। तो जेंडर के तरीके ये हैं कि आगे जो है उसके इन सब में वालिदन, वालिदतुन, खालुन, खालतुन, उन सब में आगे सिर्फ ये हुआ है कि आखिरी लफ्ज पे जो पेश था वो हट के जबर बन गया है, और तुन का इजाफा हो गया। दो पेश पे जबर लग गया है, तुन का इजाफा हो गया है। तो हर वो लफ्ज
جس کے آگے تے لگا ہوگا ہم اسے کہیں گے کہ یہ پروبیبلی یہ فیمیل ہے، سوائے چند الفاظ کی جو بات کی کہ اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ طلحہ اور عبیدہ۔ اچھا، پھر یہ دوسرا کہ دیکھا ہم نے ان الفاظ کو کہ یہ میل سے فیمیل کیسے چینج ہو رہے ہیں، تو اس میں دیکھا کہ پہلے جو حمزہ ہے وہ ہٹ گیا ہے، آخری جو لفظ ہے اس پہ پیش کی جگہ زبر لگ گیا ہے اور آؤ کا اضافہ ہو گیا ہے۔ تو ہر وہ لفظ جس پہ آپ تے دیکھیں، آؤ دیکھیں، تو اس کا مطلب ہے یہ فیمینائن ہوگا۔ اور آخر میں جن پہ حسنہ، بشرا یہ ہے، کبرا، یہ سارے وہ الفاظ ہیں جو کہ اگین فیمیل ہوں گے۔ تو 3 الفاظ جس پہ تے ہو، آؤ ہو، یہ ہو، تو وہ فیمیل ہوگا۔ اس کے علاوہ عربی میں کچھ الفاظ جن کا کوئی یعنی آپ ایکسپلینیشن نہیں دے سکتے، وہ بھی اکٹھے اس کہانی میں ہو گئے ہیں کہ وہ سولجر جو جنگ میں تھا، اس نے جنا آسمان پہ دیکھا، اسے نجم نظر آئے، اور صبح تک اس نے دیکھا تو شمس کو سورج نکل گیا، اس کے بعد وہ اکیلا رہ گیا آگ کے درمیان، اس نے جو ہے نا پانی کی بالٹی سے راستہ بنایا اور زمین پہ پہنچ گیا، خوش زمین پہ۔ اس کو بہت گرم ہوا چل رہی تھی اور اس کو کنویں کی تلاش تھی، اور وہ وہاں سے ایک خالی گھر میں پہنچا، وہاں اسے ایک پیالے میں شراب نظر آئی، اور اس پھر جہنم کا، پہلے تو اسے ٹیمپٹیشن ہوئی پھر، لیکن اسے جہنم کا جب ڈر ہوا تو اس نے اسے عصا سے توڑ دیا۔ تو یہ کہانی میں جو بھی الفاظ ہیں، حرب ہے، سما ہے، نجم ہے، شمس ہے، ان کی کوئی ریزن نہیں ہے، کوئی ریزن نہیں بنتی کہ یہ کیوں فیمیل ہیں۔ نفس ہے، آگ ہے، نار ہے، دلو ہے، اور سبیل ہے، ارد ہے، یہ سارے الفاظ، ری، بیر، دار، اور کاس اور خمر، یہ سارے کے سارے، اور جہنم اور عصا، یہ فیمیل کا نام تھے۔ یہ ہم نے ایکسرسائز اس کی کر لی تھی، اور آخر میں یہ بات جانی تھی کہ حمزہ اور الف میں کیا فرق ہے، کہ اگر الف درمیان میں کہیں جیسے قالا میں نظر آتا ہے تو یہ الف ہے، لیکن اگر اس کے اوپر زیر زبر پیش کہیں لگا ہوا ہے تو وہ حمزہ کہلاتا ہے۔ تو آج کا الحمدللہ سبق پورا ہو گیا۔ نیکسٹ ٹائم ہم نے پھر یہ جو ہے دیکھنا ہے کہ نمبر کیسے چینج ہوتا ہے، اور اس میں ایک چیز کا ذہن میں رکھنا ہے کہ ہر بار آپ کو پچھلی بات پتہ ہونی چاہیے کہ رفع کا کیا مطلب ہے، نصب کا کیا مطلب ہے، جر کا کیا مطلب ہے، تو یہ میل کیوں ہے، یہ فیمیل کیوں ہے، کیونکہ اب نمبر میل اور فیمیل دونوں میں ساتھ چلے گا، اور اس میں بھی رفع، نصب، جر 4 ساتھ چلے گا۔ تو اینی کوشچن، کوئی سوال فی الحال؟ سر بہت اچھا۔ سر میں تھوڑا سا لیٹ ہوا، مجھے مؤنث کا دوبارہ بتا دیجئے کہ 3 لفظ آپ نے بتائے ہیں جس کے آخر میں تے ہو، تے ہو تے، یا ہے اور یہ، تے ہو یا آؤ ہو یا یہ آخر میں لگا ہوا ہو تو وہ مؤنث ہو۔ آؤ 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 آؤ، آؤ، ہم الف کے اوپر زبر اور پھر جنا او، تو وہ چانسز یہی ہے کہ وہ فیمیل مؤنث ہو۔ منڈے کو ہے جی انشاءاللہ تعالیٰ، تو یہ آپ کو سب مل جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ٹھیک ہے، تو بہت شکریہ، ابھی جی ظہر سر، کا وقت ہے۔ بہت اچھا سا سر، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، بہت تھینک یو زبردست۔ ویری بس مچ، الحمدللہ۔ کہانی میں صرف ایک مسئلہ تھا کیا؟ کہ اس کو رات کو آگ کیوں نہیں نظر آئی؟ بس یہ جملہ معترضہ کہ رات کو آگ اس کو گرمی نہیں محسوس ہوئی، نظر بھی نہیں آئی۔ صحیح۔ چلے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔